अस्सलाम वालेकुम। आज दिसंबर की 25, 2020 है। तो अब जो मीडिया है ये एक बहुत बड़ा पार्ट प्ले कर रहा है, नॉट इन पाकिस्तान बट ओवर द होल वर्ल्ड। मीडिया एक बहुत ताकतवर ऐसा आला है जिससे कोई चीज़ छुपी नहीं रह सकती। आप एक महल के 7वें कमरे के अंदर भी बैठ के कोई सलाह मशवरा करें, कोई साजिश करें, तो मीडिया पे वो वायल हो जाता है। तो अब मीडिया से बचना बहुत मुश्किल है। मीडिया की नज़रें बहुत तेज़ हैं, वेरी शार्प। तो आज ये मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि मीडिया के मैंने जो प्रोग्राम देख रहा हूँ उनसे मुझे लगता है कि जस्ट आफ्टर इसहाक डार, नवाज शरीफ, अब ये जो हमारे साबका प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, शायद हाकान अब्बासी साहब, अब ये पर तोड़ रहे हैं। ही वांट टू गो टू अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, सुपर पावर। लेकिन वो कैसे चले जाएंगे, आई डोंट नो। लेकिन फिर मैं सोचता हूँ कि अगर इसहाक डार साहब जा सकते हैं, नवाज शरीफ साहब इतने केसेस होने के बावजूद जा सकते हैं, तो वाई ही कैन नॉट गो। तो ये शायद हाकान अब्बासी साहब क्यों नहीं जा सकते? इनके पास तो बहुत दौलत है, अपने जहाज़ हैं। हमारे जो बच्चे हैं उनके पास तो शायद साइकिल भी नहीं होता, तो इनके बच्चे तो पैदाइशी जहाज़ों के मालिक हैं। ये जहाज़ कहाँ से आए? क्या इनकी अपनी फैक्ट्रियाँ थी, या इनके घरों में कोई सोने की कान निकल आई, या इन्होंने कोई खुदाई की और वहाँ से तेल निकल आया जो इनकी अपनी मलकियत था, इन्होंने पानी के बजाय तेल बेचा और अरबपति हो गए। फ़र्क सिर्फ ये है कि अपनी जो कौमी एयरलाइन थी उनका बेड़ा गर्क किया अपनी एयरलाइन को संवारने के लिए। LNG का केस है, लेन देन में बहुत ही कितने नैब के पास केस है, लेकिन इसके बावजूद अगर वो चले जाते हैं तो इससे अवाम क्या तासर लेगी? अपने जनाब इमरान खान साहब दिन रात एक ही बात कहते हैं, मैं NRO नहीं दूंगा, मैं NRO नहीं दूंगा, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। तो मेरा सवाल ये है कि छोड़ेंगे तो तब आप जब आप किसी को पकड़ेंगे। आप नवाज शरीफ साहब को तो पकड़ ना सके, आप शायद हाकान अब्बासी इधर हैं, अगर वो अमेरिका आपके हाथों से निकल के चले जाते, कोई भी अदारा भेज देता है उनको, व्हाट्सएवर, इट डजेंट मैटर हु फैसिलिटेटिव। मैटर ये है कि अगर वो चले जाते हैं तो आप कैसे उनको अमेरिका से लाएंगे? ये केसेस क्या हैं फिर? तो मैं कहता हूँ कि खान साहब, खुदारा जस्ट आप एक बात पे गौर करें। आपकी नीयत पे कोई शक नहीं करता, आपके इरादों पे कोई शक नहीं करता, आप नेक नीयत हैं, ईमानदार हैं। लेकिन ये जो आपके इर्द गिर्द लोग हैं, ये किन लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं? आपके होते हुए अगर एक मुलज़म आपकी गिरफ्त से निकल जाता है तो कौन लोग हैं जो उन्हें भगा देते हैं? कौन लोग हैं जो अपना जहाज़ देते हैं कि इसमें बैठ के चले जाओ इंग्लैंड? तो मैं ये कहता हूँ कि आप थोड़ा सा इस पॉइंट पे गौर करें। ये रोज़ रोज़ कहना कि मैं NRO नहीं दूंगा, मैं छोड़ूंगा नहीं, ये कहने की बजाय ना बी प्रैक्टिकल। आपकी इतनी गिरफ्त हो कि आपके नरगे में फंसा हुआ जो चोर है वो निकल ना सके। देखिए, होता ये है कि घरों में चूहे आ जाते हैं तो हम वहाँ पे एक किस्म का वो लगाते हैं, गत्ता होता है, उस पर सलोशन लगा होता है। तो जब चूहा भागता हो उसके ऊपर आता है ना, तो वो उसके साथ चिमट जाता है, तो फिर हम उसे पकड़ लेते हैं।
وہ بھاگ نہیں سکتا. لیکن سم ٹائم بگ ون کم دیئر، کوئی بڑا چوہا آتا ہے، اس پہ پھنس جاتا ہے. تو میں نے دیکھا کہ اوہ یار چوہا پھنس گیا، اب میں بھاگتا ہو گیا کچھ چیز لاؤں سے اٹھا کے پھینکنے کے لیے. واپس آیا تو دیکھا کہ وہ گتے سمیت ہی غائب ہے. وہ اتنا طاقتور تھا کہ وہ گتے ہی ساتھ لے گیا. تو یہ بات ہے کہ اگر ایک چوہا جو ہے اس میں تھوڑا طاقت آ جائے تو وہ اپنا پنجرا توڑ کے نکل سکتا ہے. تو یہ لوگ تو دے آر مور پاورفل. They have tremendous power. They have money, lot of money, lot of sources. They have friends. جیسے کہ ایک گروہ ہوتا ہے اس کے بہت دور دور تک ویل وشرز ہوتے ہیں. ان لوگوں نے 20-25 سال میں بہت کچھ کمایا، بہت کچھ بنایا ہے. تو خان صاحب آپ پہلے سب سے یہ ملک کے یہ جو چور دروازے ہیں نا، جہاں جو کھلے ہیں ابھی تک ان کے لیے، جہاں سے یہ آسانی سے چلے جاتے آ جاتے، ان کو پلیز پہلے بند کریں، غور کریں. ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، قوم سب ساتھ ہیں. اللہ پاک نے آپ کو اسی لیے پرائم منسٹر آف پاکستان بنایا ہے کہ اس وقت آپ وہ کام کر سکتے ہیں جو 70 سال میں نہیں ہوا، کسی نے نہیں کیا. دیکھیں اگر ایوب خان کے وقت میں کالا ڈیم بن جاتا، کالا باغ ڈیم، تو یقین مانے کسی نے نہیں بولنا تھا. جسٹ آفٹر ریموول آف پریزیڈنٹ محمد ایوب خان آج تک وہ ڈیم نہیں بنا سکے. ہم 2 ڈیم وہ بنوا گئے، تربیلا اور یہ جو تھا میرپور کے پاس. تو یہ ڈیم آج تک ہیں. تو وہ ڈیم کیوں نہیں بنا؟ کیونکہ وہ دشمنوں کی نظر اس کو لگ گئی. تو آپ خان صاحب پلیز یہ جو چور دروازے ہیں نا، اور جہاں پہ آپ نے پیدا کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ اس کو کھولنا نہیں، بھاگنے نہیں دینا، ان پہ بھی نظر رکھیں کہ وہ کیسے دروازے کھول دیتے اور یہ نکل جاتے اور آپ بیٹھے ہاتھ بولتے رہتے ہیں. صاحب مثال ہے اسحاق ڈار کی، نواز شریف کی. اور اب اگر یہ چلے گئے تو پھر یہ تو ایک بہت بڑا آپ کے لیے چیلنج ہوگا. تو پلیز غور کریں، اپنی عزت بچائیں ان لوگوں سے جو آپ کے در پہ ہے کہ آپ کو کامیاب نہیں ہونے دینا. لیکن میرا ایمان ہے کہ اللہ پاک آپ کے ساتھ ہے، اللہ پاک کی عنایت آپ کے ساتھ ہے. جب تک آپ کی نیت ٹھیک ہے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہو سکتا. تو پلیز اپنا دھیان رکھیں، اس ملک کا دھیان رکھیں، ہم سب کا دھیان رکھیں. آپ اس وقت پرائم منسٹر ہیں. جب تک یہ عنان حکومت آپ کے ہاتھ میں ہے تو آپ ذمہ دار ہیں ہم سب کی بہتری کے لیے، ہم سب کی اچھائی کے لیے. یو آر دا ہولی ریسپانسبل اینڈ یو آر آنسریبل بیفور اللہ. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی. دھیان رکھیں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.